सब से एक अपील करती हूँ कि आपसे जितना भी हो सकता है, आपकी भी बेटियाँ होंगी और मैं भी एक बेटी हूँ, तो आप सब हमारी मदद करें। लिहाजा ये है कि मेहरबानी करें, जो भी आप हमारी सपोर्ट कर सकते हैं, आपकी बहुत नवाजी। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जीवन न्यूज़ और मैं हूं आपका मुस्तफा। नाज़रीन, मेरी हमेशा कोशिश होती है कि हमेशा पिसे हुए तबके को, नादार तबके को और मज़लूम लोगों को ऊपर उठाने की मेरी हमेशा कोशिश होती है। ऐसी कुछ आज एक दर्दनाक कहानी आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ यूनियन कौंसल गोई, ज़िला कोटली यूनियन कौंसल गोई का एक गाँव सखीनाथ है, वहाँ पर मौजूद हूँ और मेरे साथ एक फैमिली मौजूद है, सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब और उनकी एक बेटी मेरे साथ मौजूद है। सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब के 5 बेटे बेटियां हैं, 2 बेटियां और 3 बेटे हैं। जबकि 2015 में इनका एक मकान की छत गिरने से, बारिशों की वजह से मकान की छत गिर गई थी। उस मकान की छत गिरने की ज़द में इनकी एक छठी बेटी थी जो वो मकान के नीचे आकर उसकी डेथ हो गई थी। तो सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब का कोई ज़रिया माश नहीं है। ये पहले 2015 में गोई बाज़ार है जो वहाँ पर गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स सेल या ख़रीद व फरोख्त करते थे, उनका ये काम करते थे। उसके बाद ये सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब 2015 से मकान की छत गिरने के बाद फ़ौरन अचानक बीमार हो गए, आज तक दोबारा उठ ना सके। और सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब का एक बेटा है जो सिर्फ 200 या 300 रुपये दिन के कमाता है, वो किसी गाड़ी के साथ होते हैं और 2 या 300 से ज़ायद इनका कोई ज़रिया माश नहीं है। ये सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब की एक बेटी इंटर कॉलेज गोई में फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट है और मैं मज़ीद सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब से पूछता हूँ कि वो क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पीर साहब, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है सर, ठीक हो? ठीक है, खैरियत है? बहुत अल्हम्दुलिल्लाह। सर मैं 2015 में मेरा मकान इधर गिरा है, ठीक है, मेरी बेटी मैट्रिक का इम्तहान उसने दिया था, ठीक वो है, उस वक्त तो वो शहीद हो गई थी इधर। ठीक है, तो उसके बाद मेरा अपना जो लक है, जो तकलीफ है ना, मोरे जिसको बोलते हैं, ठीक है। वो है मुझे। मैं कोई काम नहीं कर सकता हूँ, खट पारी मंजी पारी रहता हूँ। तो लिहाजा ये है कि मेहरबानी करें, जो भी आप हमारी सपोर्ट कर सकते हैं, आपकी बहुत नवाजी। आपने देखा है ये हमारा मकान भी देखें, जिसमें हम 7-8 आदमी इसमें गुजारा करते हैं। तो ये बहुत औखा है, ये बारिशों में इधर देखो, इधर ही हम लिहाजा है। इसलिए आप आप तुसां बहुत शुक्रिया है जेह्ड़े तुस साढ़े कोल इत्थै आए हो और साढ़े दुख ने भी शरीक होए हो। तो लिहाजा ये है कि साढ़े मकान आस्तै अगर मदद की जाए तो बीमारी ना इलाज आस्तै भी, तो बहुत शुक्रिया तुसां उसी जनाब ना। 2015 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਢੱਠੀ जी ਤੇ जी ਉਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚੀ ਨੀ ਡੈਥ ਹੋਈ, ਇੱਕ ਫੌਤ ਹੋਈ, ਉਸ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਕੋਈ ਡੈਥ ਕਲੇਮ ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕੋਈ 2015 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਗਿਰੀ, जी जी ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਕੋਈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮਦਦ ਜਾਂ ਬੱਚੀ ਦੀ ਡੈਥ ਕਲੇਮ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਗਵਰਨਮੈंट? जी जनाब, 1.5 लाख रुपया उन्होंने दिया है। ठीक, 1.5 लाख रुपया हाँ तुसां की ਦਿੱਤਾ। जी, हमने वो दिया है उन्होंने, और कोई मदद शद नहीं की है। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਸਿਰਫ ਉਹ ਜਿਹੜੇ 1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਸਿਰਫ ਬੱਚੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਫੌਤ ਹੋਈ, ਮਕਾਨ ਗਿਰਨੇ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਹੈ? कोई नहीं, कोई मुआवजा शब्जा नहीं दिता कि इन लोगों जी किसी भी। पटवारी ऐसा हर चीज़ बनाई खड़ी सी। उस तो बाद अस दफ्तर उत्थे DC ने जाने हैं सर। तो अजें वो जेह्ड़े जख्मी ने साढ़े चक के सर, वो भी जाना कोई नहीं, जिला जाने तो आने हफ्ते बाद अच्छो जी, 10 दिन बाद अच्छो जी अज आया तो होया, फिर चुप होई मुड़ी आई जाने, कराया खर्चा करी तो वापस। इतना साढ़े वसाइल ही नहीं जे अस खर्चा करते जाई सकां उत्थै। तो लिहाजा तुसें बहुत शुक्रिया जनाब ने जेह्ड़े ਹੁਣ तुसें, ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਮਾਸ਼ ਕਿਆ? कोई भी जरिया नहीं। मैं भाई तुसें कहा कि बिल्कुल मजदूर समझो, घर खट्टे पर पिया हुआ है, लग्गे ने तकलीफ ही मोरे आनी, जिसकी वजह मैं कम ही ना करी सकना, बिल्कुल बेबसी ना आलम आ। तो छोटे छोटे बच्चे ने तुसें सामने तकी भी सकने, कोई ऐसी है ते एक कमरा है, उस तो बाद कोई मकान नहीं बनाई सकिया मैं। इस कमरे में अस 8-9 बंदे गुजारा करी रहे हैं। तो लिहाजा ये है कि तुसें थोड़ी हूँ सवाल आ गया, तुसें जिस तरह साढ़े आस्तै बेहतर कोई तरीका सोचने हो। सिर्फ रहने आस्तै, लेटने आस्तै, रात गुजर अपने बसर करने आस्तै सिर्फ एक कमरा है तुसां कोल, ते इस विच भी अपने बारिश होनी जदों ते पानी पानी होया पौनी पौनी बिल्कुल यार, तक सामने नजर रखना जी सर, तुसों कोई दूर तो नहीं, आप तकी भी सकने हो तुसों। ते निक्की बच्ची है, समझे। ते तुसां अपने इंतजामिया अग्गै ते आला हुकाम अग्गै ते दर्द दिल रखने वाले लोग, जिन्हां लोगों पर अल्लाह पाक ने खसूसी करम है, उन्हां अग्गै क्या अपील करसो?
انہوں اگے یہ اپیل کری سکنے جی لہذا کوئی مدد اگر کری سکن تا بہت مہربانی نوازش انہوں لوگوں نے شکریہ ہو سی جی اگر ہے جی حالات وچ اگر سارے اتنی سپورٹ کرن تو اللہ تعالیٰ انہوں نے بھی رزق کی برکت کرسی انشاءاللہ تے لہذا جو بھی تساں بہتر سمجھنے ہو سارے واسطے تساں اس نے پر اسیں عمل درآمد کرائی دیو بہت نوازش ناظرین یہ سید اجاز حسین شاہ صاحب جن کے 5 بیٹے بیٹیاں اور یونین کونسل گوئی کا ایک گاؤں سخی نات وہاں پر ایک کمرے میں یہ ان کے اپنے 5 بیٹے بیٹیوں سمیت اور 2015 میں ان کی ایک مکان کی چھت گرنے سے ان کی ایک چھٹی بیٹی تھی جو 10th کی اسٹوڈنٹ تھی وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو ناظرین میں مزید سید اجاز حسین شاہ صاحب کی ایک بیٹی جو انٹر کالج گوئی میں فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے میں اس سے انہی سے پوچھتا ہوں کہ ان کے حالات زندگی کیا ہے. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بیٹی آپ لوگوں کی بھی بیٹیاں ہوں گی, ذرا غور سے سنیے گا. یہ بیٹی 3 گھنٹے پیدل سفر کر کے اپنی کلاس اٹینڈ کرتی ہے جا کر انٹر کالج گوئی میں. تو میں ان سے پوچھوں گا کہ یہ کس طرح یہ سروائیو کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کتنا ٹائم لگتا ہے آپ کو یہاں سے کالج جاتے ہوئے؟ 3 گھنٹے لگتے ہیں. تو کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے والد صاحب معذور ہیں, بیمار ہیں؟ میرے والد صاحب مزدور ہیں تو وہ بے روزگار ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ ہم آپ میرے ابو کی مدد کریں. تو سے گزارش کرتی ہوں, سب سے ایک اپیل کرتی ہوں کہ آپ سے جتنا بھی ہو سکتا ہے, آپ کی بھی بیٹیاں ہوں گی اور میں بھی ایک بیٹی ہوں, تو آپ سب ہماری مدد کریں. جی ناظرین یہ وہ مکان ہے سید اجاز حسین شاہ صاحب کا جو 2015 میں بارشوں کی وجہ سے جس کی چھت گر گئی تھی اور اجاز شاہ صاحب کی ایک 10th کی اسٹوڈنٹ بیٹی اس چھت گرنے سے فوت ہو چکی تھی. تو میرے پیچھے آپ کو یہ بظاہر نظر آ رہا ہوگا جس کی میرے خیال سے چھت تو اب اس کی دیواریں بھی باقی نہیں ہیں. تو ناظرین یہاں پر میں 2 مزید باتیں کرنا چاہوں گا. ایک تو اسپیشل ان لوگوں سے کہ تھوڑا نہیں پورا سوچئے گا. اس ٹائم ایک کمرے میں یہ 8 آدمی 8 لوگ ایک کمرے میں رہ رہے ہیں. یہاں پر رات کو اس کمرے میں بھی بارشوں کی وجہ سے, آج تیسرا دن ہے, موسم خراب ہونے کی وجہ سے ایک تو شدید سردی, دوسرا یہاں پہ اندر پانی بھی آ رہا ہے, اور وہ بیٹے بیٹیاں. میں سلام پیش کرتا ہوں ایسی بیٹیوں کو. یہ بیٹیاں ہمیشہ قوم کا سرمایہ ہے. بیٹیوں والے ذرا ضرور سوچئے گا. میں سلام پیش کرتا ہوں ایسی بیٹی کو جو یہاں سے 3 گھنٹے پیدل سفر کر کے انٹر کالج گئی اور اپنی جا کر کلاس اٹینڈ کرتی ہے, پھر واپس آ کر اپنے معذور باپ کا بھی خیال رکھتی ہے, اپنی ماں کا خیال رکھتی ہے, اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا. یہاں پہ اجاز شاہ صاحب کا کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے. ناظرین یہ اجاز شاہ صاحب کا, اور میں تمام دیکھنے والوں سے اپیل کرتا ہوں, ایک بار میں یہ دلی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جتنی ہو سکے میری ذاتی کوشش ہے کہ اجاز شاہ صاحب کی جلد از جلد مدد کی جائے تاکہ ان کا مکان بن سکے, تاکہ آپ لوگوں کے یہ پھول جیسی بیٹیاں بھی ایک چھت تلے زندگی بسر کر سکیں. سکول تو شاید میں سمجھتا ہوں شاید یہ کل کی مستقبل کے ڈاکٹر ہیں, مستقبل کے انجینئر ہے. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان انضمام چودھری کو دیجیے اجازت, اور دیکھتے رہیے G1 نیوز. اللہ حافظ.